अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। कूचा सियासत में सियासतकारी 3 बुनियादी असूलों पर इस्तवार है: जमहूरी तर्ज सियासत, खानदानी तर्ज सियासत और शख्सी तर्ज सियासत। पाकिस्तान में अगर जमहूरी तर्ज की सियासत मुलाहिजा करनी हो तो सिवाय जमात इस्लामी के दीगर पार्टियों में खानदानी सियासत की छाप गहरी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम फे एट्सेट्रा, ये सब फैमिली पॉलिटिक्स की कायल। मगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसी सियासी जमातें हैं कि जिन पर शख्सी तर्ज सियासत का रंग नुमाया है। फर्द वाहिद के एक इशारे अबरू पर मंशूर बनते, पॉलिसियां बदलती, सियासी असूल गारत होते देर नहीं लगती। हुक्म सादिर हो कि ऐवान छोड़ो, इस्तीफे देकर बाहर आ जाओ, बजावरी जरूरी। हदायत आ जाए कि इस्तीफे वापस लो और इत्तेहादी बन जाओ, सभी सर तस्लीम खम। ना इजहार की जरूरत, ना इनकार की हिम्मत। इरशाद हो ठोक दो, आलू काट दो, 3 तलवारों को धार लगा दो, तामील लाजिम। डी चौक से फरमान जारी हो कि आगे बढ़ो तो हजारों जान हथेली पर रख के पार्लियामान पर चढ़ दौड़े। ये वो शख्सी सियासत है कि जिसमें इख्तलाफ राय की जुर्रत पर इंजाम लिख दिया जाता है, तलबात पर बोरियों का नाप मांग लिया जाता है, यहाँ मैं बागी हूँ खड़े खड़े दागी करार दे दिया जाता है। इस शख्सी सियासत की बका क्या है, सियासत पर असरात क्या हैं? नाज़रीन, कल शाम से अल्ताफ हुसैन साहब की सेहत के बारे में जितने मुंह उतनी बातें। अफवासास फैक्ट्रियाँ सरगर्म हैं कि अल्ताफ हुसैन की जगह नदीम नुसरत कायदे तहरीक की आवाज़ में अपने कारकुनों से मुखातिब हो रहे हैं। अल्ताफ हुसैन की अलालत पर सियासत क्यों की जा रही है? इस खबर की तस्दीक और तरदीद करने वाले लोग 2 ग्रुप्स में मुनकसिम हैं। पहले फरीक का यकीन कामिल है कि अल्ताफ हुसैन इस दुनिया में नहीं रहे। ये एतमाद इसलिए भी ज़रूरी है कि नए ग्रोह में शामिल होने वाले कारकुन अपने फैसले में मुतज़लज़ल ना हों। और दूसरा ग्रोह इस खबर की सख्ती से तरदीद कर रहा है कि पिछले 40 साल में MQM जैसी मुनज़्ज़म जमात सिर्फ एक शख्स को पूछती आई है, वो है अल्ताफ हुसैन। अब अल्ताफ हुसैन साहब की शदीद अलालत के बावजूद जमात का इंतजाम सेक्टर इंचार्ज और राब्ता कमेटी को तो सौंप दिया गया है, किसी एक फर्द पर भरोसा नहीं किया गया। मगर अल्ताफ हुसैन हकीमुल्लाह महसूद या मुल्ला उमर तो है नहीं कि जिनकी पहाड़ों से पुरानी वीडियोज़ रिलीज़ करके उन्हें जिंदा दिखाया जाए। वो जीती जागती हकीकत है। कभी भी किसी भी वक्त टेलीफोनिक खताब करके चमकगोइयों के दांत इकट्ठे कर सकते हैं। जादुई जंबील से बरामद होते नए नए चेहरों पर भी नई क़यादत का बार पड़ते बासानी महसूस किया जा सकता है। गंगा को उल्टा बहाकर ये मकसद हासिल किया गया है कि अब पर्ची उसकी तैयार होगी कि जिसके पांव डगमगाएंगे। और कयास ये किया जा रहा है कि कमाल का कमाल अभी सगीर दर्जे पर है। 5 बड़ों की शमूलियत से मुत्तहिदा पर सियासत का गौरी बम गिर जाएगा। नुक्ता ये दराज होता है कि अफवाहों, यूमर्स और चमक गोइयों की इस मंडी में हकीकी खबर क्या है? क्या MQM के खिलाफ साजिश की कड़ियाँ जुड़ रही हैं, या फिर इन अफवाहों के पीछे MQM को दीवार से लगाने की दिली हसरतें छुपी हैं, या फिर किसी की सियासत ऑल टुगेदर इस बात पर ही डिपेंडेंट है? एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हमारे साथ मौजूद हैं असद उमर साहब, मेंबर कौमी असेंबली हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे साथ शेख रोहेल असगर साहब मौजूद हैं, आप भी मेंबर कौमी असेंबली हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे साथ सेनेटर आजिज़ धामरा साहब कराची से मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं। और लास्ट बट नेवर द लीस्ट अली रज़ा आबदी MQM के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इजाज़त दें तो अली रज़ा आबदी से आगाज़ करूँ। अली रज़ा आबदी साहब, आप 9-0 पे अभी हैं और आई बिलीव के कायदे तहरीक अभी मुखातिब हैं कारकुनान से। जी बहुत शुक्रिया मेहर जी, बिल्कुल मुखातिब हैं वो। आप उनको वेब TV पे जो लिंक है उस पर देख भी सकते हैं, ऑडियो भी सुन सकते हैं, और यहाँ पे जो आपके जितने भी रिपोर्टर्स और न्यूज़ कैमरामैन पहुंचे हुए वो और DSNGs जितनी भी पहुंची हुई हैं वो सब उनको लाइव सुन भी रही हैं अभी। अच्छा, सर मुझे ये बताइएगा कि ये वैसे तो 2 हफ्तों से ये खबर गर्म है कि खाक में बदहन वो रहे नहीं इस दुनिया में, चले गए हैं। एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, मैंने ये आज ट्वीट भी किया, मैं ऑन एयर भी कह सकती हूँ कि कुछ हमारे ऐसे फरिश्ते दोस्त जो हैं वो इस बात के ऊपर 100% कन्फर्म्ड हैं। उसके बाद आज ब्रिटिश हाई कमीशन के हवाले से कुछ खबरें आई, कराची का जो कौंसलेट है वो भी बंद कर दिया गया, DFO भी बंद कर दिया गया, ऑल एट 2 o'clock, और कहा गया कि भाई लॉ एंड ऑर्डर ख़राब होते हम सोच रहे हैं। सो अगेन थिंग्स वर लीडिंग अप टू दैट। आपको क्यों लग रहा है सर कि ये बातें क्यों शुरू हुई हुई हैं अभी? अब देख रही हैं कि एक ऑपरेशन चल रहा है और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ
जिस तरीके से पिछले 3 साल से एक इश्यूज चल रहे हैं, उस पे जाहिर एक स्ट्रेटजी थी जो कि 92 में भी चलाई गई थी, आइसोलेशन, डिमोरलाइजेशन और क्रिमिनलाइजेशन की। वही रिपीट हो रही है। आइसोलेट करने की कोशिश की जा रही है फ्रॉम द पॉलिटिकल फ्रेटर्निटी, डिमोरलाइज करना चाह रही हैं सारे वर्कर्स को, सपोर्टर्स को, जो हमारा वोट बेस है उसको, और क्रिमिनलाइज कर रहे हैं लोगों को अरेस्ट करके, जो टीवी पे टिकर्स चलते हैं कि जी ये टारगेट किलर है, ये बदलाखोर है, ये बल्दिया का इन्वॉल्व है, ये और चीजों में इन्वॉल्व है। तो इस तरह करके के बाद केसेस भी साबित नहीं हो रहे होते। बहुत सारों को, जैसे आज भी एटीसी ने कुछ लड़कों को बरी कर दिया बाइज्जत। इसी तरह बहुत सारे जो 90 दिन में रहते हैं उसके बाद फिर उनको छोड़ दिया, थानों में दे दिया जाता है छोटी सी किसी एक वेपन के केस पे या फिर किसी और केस पे, तो वो अपने बेचारे केस निपटा रहे होते हैं। क्रिमिनलाइजेशन की एक प्रोसेस है, लेकिन हर दफा आप ये भी देखती हैं कि जब भी ये चलता है एकदम से पिक लेता है, फिर उसके बाद जब इलेक्शंस आते हैं तो कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, सक्कर, जाके मुत्तहिदा क़ौमी बैलेट कोई और ही कहानी सुनाता है। सो अली रज़ा, आप मेरे साथ ही रहें बिकॉज मैंने उनकी सेहत के हवाले से भी और आपकी जो सफाई मुहिम है उसके हवाले से भी बात करनी है। मगर असद ये बताइएगा, अल्ताफ हुसैन साहब की इलालत पे सियासत क्यों हो रही है? मुझे तो पता नहीं जी। मैंने पहली दफ़ा जो है ये खबर, र्यूमर जो सुना, खबर तो नहीं, र्यूमर सुनी थी 3 फरवरी को। तो ये 5 हफ्ते से हो रही है। मुझे पिछले हफ्ते भी भाई कई दफ़ा लोगों ने कहा बिल्कुल हो गया है। खुदा न खास्ता कभी हो जाएगा तो पता चल जाएगा। मुझे नहीं समझ में आ रहा कि इस इतनी र्यूमर के ऊपर ज़ोर क्यों है, क्योंकि जो आर्ग्यूमेंट मैं सुन रहा हूँ इस वक्त उसको लिंक किया जा रहा है मुस्तफ़ा कमाल की रिटर्न के साथ। मुझे उसके साथ कोई कनेक्शन नज़र नहीं आता, क्योंकि अगर मुस्तफ़ा कमाल जो हैं वो अल्ताफ़ हुसैन का वोट डिस्प्लेस करने की कोशिश कर रहे हैं तो फिर तो वो उनकी स्ट्रैटेजी बिल्कुल ही गलत स्ट्रैटेजी है। फिर तो उनको अल्ताफ़ हुसैन को नहीं अटैक करना चाहिए। अगर वो अल्ताफ़ हुसैन को वोटर को अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश कर रहे हैं, फिर तो उनको अल्ताफ़ हुसैन के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें करनी चाहिए, और उनको जो राब्ता कमेटी है या जो अभी लीडरशिप है पाकिस्तान में, अली रज़ा अब्दी और इनके जो साथी हैं, सीनियर साथी, उनको क्रिटिसाइज़ करना चाहिए। तो मेरे ख्याल में दोनों का लिंक कोई नहीं। और जैसे मैंने कहा कि मैंने ये खबर पहली दफ़ा 3 फरवरी को सुनी थी। आई डोंट नो क्यों स्पेकुलेशन हो रही है इसके ऊपर। Who stands to benefit the most? सबसे ज़्यादा फायदा किससे होगा? र्यूमर से, या अगर खुदा न खास्ता ये फैक्ट निकला? अगर ये फैक्ट निकला, किसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा जी? बहुत मुश्किल है कहने का। इस वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का जो वोट बैंक है, कुछ लोगों को गलत फहमी है कि वो वोट बैंक जो है वो अल्ताफ़ हुसैन जो है वो पॉपुलर नहीं रहे, मुत्तहिदा पॉपुलर है। वो वोट बैंक अल्ताफ़ हुसैन का वोट बैंक है। इसमें तो मेरे ख्याल में किसी को शक नहीं होना चाहिए कि वो वोट बैंक अल्ताफ़ हुसैन का है। अल्ताफ़ हुसैन अगर नहीं रहेंगे तो किसको लोग मानेंगे कि हाँ ये हकीकी जानशीन है? वो जो कोई भी होगा जिसको अवाम मानेंगे वही सबसे बड़ा उसका बेनिफिशरी होगा। और ये मेरे ख्याल में इस वक्त ये कहना मुश्किल है कि वो कौन सा ग्रुप या कौन सी शख्सियत होगी जिसको कराची के अवाम मानेंगे कि हाँ ये वाकई अल्ताफ़ हुसैन का जानशीन है। पीपल्स पार्टी भी एक बड़ी जमात है जिसका पोस्ट बीबी कुछ हुलिया तब्दील सा हो गया। इसके ऊपर भी गौर करेंगे। मगर मैं शेख रुयल असगर साहब आपकी जानिब आती हूँ। अगर आपने इसके ऊपर तबसरा करना है, कोई अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना है, ज़रूर दीजिएगा सर, बिकॉज कोई ना कोई तो है जो बेनिफिट कर रहा है। जो ये फैक्ट्रियाँ हैं, ह्यूमर फैक्ट्री है, ह्यूमर मिल जो चर्न हो रही है, और लोग एडमेंट हैं कि ही इज़ नो लॉन्गर देयर, तो वो किसी ना किसी बात के ऊपर तो ये बात कर रहे हैं, उनका कोई तो एडवांटेज होगा इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महर, अगर मैं असद की बातों को अगर इस तरह लूँ कि जैसे असद कह रहे हैं कि ये वोट बैंक जो है अल्ताफ़ हुसैन का है, और अगर आप उसको इस एंगल से ले लें कि जी मुस्तफ़ा कमाल बेनिफिशरी होगा, तो अगर वोट बैंक अल्ताफ़ हुसैन का है तो फिर अल्ताफ़ हुसैन की ज़ात पे इस किस्म की तनकीद करने के बाद शायद वो वोट बैंक आपके अगेंस्ट जाएगा, आपके हक में नहीं जाएगा। सर ये हमारी खबर है। अली रज़ा अब्दी साहब, आप तरदीद करेंगे, तस्दीक करेंगे कि जो कदम डगमगा रहे हैं उनकी पर्चियां भी निकली हुई हैं शहर में, और ये इतना हसास मामला बन गया है आपकी जमात के अंदर कि बाप बेटे से घर में बैठ के और शौहर अपनी बीवी से घर में बैठ के डिस्कस नहीं कर पा रहा कि मैंने करना क्या है। इतना डिस्ट्रस्ट है अभी आपके रैंक्स में। नहीं मैं ऐसा, आई डोंट थिंक ऐसी कोई बात है। हम लोग नॉर्मल रूटीन में अपनी वी आर बिजी विद दी कराची क्लीन कैंपेन, और
اور سب لوگ ہی اس میں انوالو ہو رہے ہیں. کل سے وہ انشاءاللہ لانچ ہو رہی ہے. آپ دیکھیے گا کہ اس میں کس طرح فیملیز بھی, بچے بھی, جتنے بھی ڈفرینٹ واکس آف لائف کے لوگ ہیں وہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے اور کر رہے ہیں. اور سر میں مثال دیتی ہوں, ڈاکٹر صغیر کل تک آپ کے تھے اور رات کو وہ جس آپ کے ایک سینئر رہنما کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, the night prior to going and joining مصطفیٰ کمال, وہ شخصیت کہتی ہے کہ مجھے تک اس نے چوں نہیں کی, کسی کو کانوں کان خبر نہیں تھی. اس سے یہ 92 میں بھی ہوئے تھے, بعد میں بھی ہوئے تھے, کچھ ابھی بھی جائیں گے, we don't care. اچھا ہے, مطلب جو بھی ہوتا ہے ہونے دے. وی نو الطاف بھائی کا آپ کو ڈیفیکشن سے کوئی اثر نہیں ہوگا آپ کے اوپر. وہ کانٹیکٹ علی رضا عابدی صاحب, آپ نے ٹویٹ کیا تھا مصطفیٰ اگر آپ جاتی ہیں مہر تو پھر یہ پی ایم ایل این کی ڈیفیکشنز بے شمار ہو چکی ہیں, پتہ نہیں اے ٹو زیڈ تو یہ بن گئی ہے. پیپلز پارٹی کی بھی بے شمار ڈیفیکشنز ہو چکی ہیں. پی ٹی آئی کا بھی ابھی ایک نظریاتی گروپ ایک وہ بننا شروع ہو رہا ہے, پی ٹی آئی این کا. تو اس پہ بھی تھوڑے سے میرے خیال میں شوز کر لیں. سر ذرا سی نوعیت فرق ہے نا سر, یہ نوعیت فرق ہے. ایک معذرت کے ساتھ ایک کلٹ آرگنائزیشن ہے, ایک ڈیمی گاڈ ہے, ایک ایسی شخصیت ہے جس کو پوجا جاتا ہے. سو ادھر بغاوت, اگر آپ پوری دنیا کے اندر ایک ٹرینڈ دیکھیں آف کلٹ آرگنائزیشن سو ٹو سے, سر وہ ٹوٹتی آرام سے نہیں ہے, وہ اندر سے بغاوت ہوتی ہے تو کچھ کام ہوتا ہے. کوئی ایکسٹرنل فیکٹر اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. کلٹ آرگنائزیشن ایسی نہیں ہے, اس میں یہ صرف ایک بہت سارے لوگوں نے بغاوت کی, بہت ساری میرے اندر سے بہت سارے کی, میں بہت سارے, لیکن اس قسم کے الزامات ہیں, اس قسم کی زبان نہیں بولی گئی, جو زبان بولی گئی یا جو باتیں کی گئیں, خدا نخواستہ یہ چیزیں ہمارے لیڈران کے ساتھ کسی بھی اس کی نوعیت ہی الگ ہے, یا کسی جس کے اوپر تحریک انصاف آپ سے شکوہ کرتی ہے کہ آپ جو چپ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ریاست کی بہت بڑی ایک غلطی ہے اتنے بڑے ایلیگیشنز پہ. سر میں نے ایک سیکنڈ جو خداحافظ کر رہے ہیں, جسٹ 1 سیکنڈ. علی رضا عابدی صاحب, آخری بات آپ سے, جب مصطفیٰ کمال صاحب یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے, آپ نے کہا کہ وزیر داخلہ کا آخری پتہ ہے جو اس نے پھینکا ہے. کیوں کہا آپ نے یہ؟ چودھری نثار اس کے پیچھے ہیں, آپ کے پاس کوئی خبر ہے, کیا بات ہے؟ نہیں جی, اس پہ میں کامنٹ نہیں کرنا چاہوں گا. کہہ دیا, اور اب آپ کا کام انویسٹیگیٹ کرنا ہے. انشاءاللہ آپ لوگ خود ہی نکال لیں گے اس کے بارے میں. اس پہ قائم ہے آپ ویسے؟ یہ پوچھ لیتی ہوں, قائم ہے؟ بالکل قائم ہے سر وہ اس بات کے اوپر. اچھا, سو علی اسٹے ود می فار اے سیکنڈ, وہ اس بات پہ قائم ہے کہ وزیر داخلہ, اب وزیر داخلہ کا کیا انٹرسٹ ہے کہ انہوں نے جا کے وہاں پہ لیڈرشپ لینی ہے ان سے. اب یہ ہمارے یہاں یہ بالکل ایک رواج بن گیا. آپ کی لیڈرشپ نے 2002 سے ایم کیو ایم کو ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن کہنا شروع کیا. دیکھیں میں آپ کو اس کی مثال دیکھ لیجیے, آپ دیکھیں مثال دیکھ لیجیے مہر, آپ مثال دیکھ لیجیے. ایک تاریخی بیان ہے پرائم منسٹر نواز شریف کا لاسٹ ٹرم میں, جب وہ پرائم منسٹر نہیں تھے, تو ایم کیو ایم کئی دفعہ چھوڑ کے گئی پیپلز پارٹی کو, کئی دفعہ واپس آئے, اور ایک دفعہ تو ایسا ہوا کہ آپ ہمارے پاس تشریف لائے کہ شاید ان کا خیال یہ تھا کہ یہ اب معاملہ جو ہے الٹ پلٹ ہوگا. تو میرے خیال میں اس وقت پرائم منسٹر, آپ کے پرائم منسٹر نے اس وقت یہ بیان دیا تھا, ہم کسی پتلی تماشے کا حصہ نہیں بنیں گے. اچھا عامرہ صاحب, یہ ایم کیو ایم کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ وزیر داخلہ کا پتہ ہے کمال کے پیچھے. وزیر داخلہ کے حوالے سے آپ کے بھی بڑے شکوے رہے ہیں پیپلز پارٹی کے پچھلے 1-1.5 سال میں, آپ کو اس میں کوئی صداقت نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں مہر, یہ متحدہ قومی موومنٹ کا الزام ہے اور وہ ان کے نمائندے بیٹھے ہیں. اب وہ اس پہ زیادہ تبصرہ نہیں کرنا چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے کس حوالے سے یہ بات کی ہے. اور دوسری جو اہم بات ابھی آپ نے کی, ریاست کی ذمہ داری, کیونکہ جب الزامات اگر اس نوعیت کے ہو جائیں کہ وہ سیاسی اور شخصی اور نظریاتی اختلافات سے ہٹ کے اگر دوسری حوالے سے اور ملک کی سالمیت کے حوالے سے الزامات لگ جائیں, تو کہیں نہ کہیں ریاست کی تھوڑی ذمہ داری بنتی ہے. تو اس لیے اس پر تو تھوڑا کمنٹ ہم کر سکتے ہیں. باقی وہ متحدہ قومی موومنٹ کا خدشہ ہے, اور وہ کتنی انالائسس ہے اس میں, ان کے اس الزام میں یا شک میں کتنی گنجائش ہے, وہ تو وہی بہتر تبصرہ کر سکتے ہیں کہ کس حوالے سے انہوں نے یہ بات کی ہے. اس پہ میں زیادہ کمنٹ اس لیے نہیں کر سکتا کہ سر آپ کے شہر میں کتنی بد اعتمادی ہے, کتنا ابھی سٹریسفل ابھی انوائرمنٹ ہے, کیا ایمبینس ہے ابھی, آپ ادھر موجود ہیں؟ میں بالکل یہاں پر زندگی معمول کے مطابق ابھی چل رہی ہے, آپریشن چل رہا ہے, اس کے حوالے سے بھی کچھ مثبت اثرات پڑے ہیں اس شہر میں. اب زندگی معمول کے مطابق چل رہی ہے, اور میں آپ کے جس دفتر میں جس لوکیشن پہ بیٹھا ہوں وہ بہت ایسے کنجسٹڈ ایریا میں ہے, مگر بلا خوف یہاں پر زندگی معمول کے مطابق چل رہی ہے, اور میں خود سفر کر کے یہاں بیٹھا ہوں. اچھا اسد صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ صفائی مہم اور عوامی رابطہ مہم, یہ از
दो तरीके से देख लें। इसके साथ एक और देखें, अब गवर्नर साहब 3-4 दिन से बहुत ज़्यादा एक्टिव हुए हैं। वो कभी किसी पार्क में जा रहे हैं, गवर्नर सिंध अब देखें ना, आज भी वो कहीं मेरे पार्क पे गए हुए थे। ये भी कोई अजीब सी वफाक के नुमाइंदे हैं सर, आप बताएं क्यों फिर रहे हैं? आपको पता होगा। मेरे नुमाइंदे नहीं है, आपके नुमाइंदे हैं, आप हमें बताएं सर। मैंने तो बात ये एक और पता तो नहीं है आप लोगों के पास? अच्छा असद, मुझे ये बताइएगा, सफाई मुहिम, राब्ता मुहिम, इज गवर्नेंस द बेस्ट रिवेंज और द बेस्ट आंसर, या आपको लग रहा है कि ये जरा ये कमजोर काम इन्होंने शुरू किया है जब रॉ के एलिगेशंस हैं और जवाबन ये मुहिम? दोनों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है ना। मैं दुनिया की सबसे बेहतरीन गवर्नेंस करूं अगर मैं एक दुश्मन मुल्क की इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ आलाकार बना हुआ हूँ, तो फिर वो गवर्नेंस कोई उसका दिफा नहीं होता ना। तो वो दो बिल्कुल मुख्तलिफ बातें हैं। सफाई मुहिम करना बड़ी अच्छी बात है, ज़रूर करें वो सफाई मुहिम, लेकिन इस वक्त ज़ाहिर है MQM के ऊपर तो इल्ज़ामात लग रहे हैं। MQM तो डिनाई करेगी। जो असल काम जिसका करने का है, मुझे बहुत ताज्जुब हुई स्टेटमेंट पे। वज़ीर दाखिला ने कह दिया कि हमारे हर चीज़ के ऊपर मैं JIT नहीं बना सकता। हर चीज़, एक शख्स जो उस पार्टी के मेयर रह चुका है, एक शख्स जो उस पार्टी का 3 दफ़ा वज़ीर रह चुका है और अभी सिटिंग MPA है, एक शख्स जो उसकी हायरार्की के अंदर सीनियर मोस्ट लोगों के अंदर था, वो बैठ के ही इल्ज़ामात लगा रहे हैं। ये कोई हर इल्ज़ाम नहीं है। ये पाकिस्तान की तारीख में कब हुआ है कि इतने इंपॉर्टेंट लोग, पार्टी के अंदर के लोग इस नौयत के इल्ज़ामात लगाएं? तो बिल्कुल ही अजीब व गरीब स्टेटमेंट है। लेकिन वो वज़ीर दाखिला ने MQM के बारे में ये पहली दफ़ा कोई ऐसी अजीब व गरीब बात नहीं की। जिस दिन MQM ने इस्तीफ़े दिए थे, उस दिन फारूक सत्तार बड़ी धुआंधार तकरीर करके जब निकले, तो चौधरी निसार उसके बाद उन्होंने तकरीर की, और चौधरी निसार ने एक फ्लोर ऑफ द हाउस पे ये कहा है, रिकॉर्ड की बात है, मेरा मुंह मत खुलवाएं कि रेंजर्स किसके पीछे 9-0 गए थे। अब चीफ जस्टिस कह रहे हैं तमाम स्टेक होल्डर्स साथ बैठे और कोई हल निकालें। रेंजर्स, पीपल्स पार्टी की हुकूमत साथ बैठे, कोई हल निकाले। अदालतों का भी सर घूम गया इसका। अब यानी कि हल क्या है एक छोटे से वक्फे के बाद? और इस पूरे सिनारियो में तहरीक इंसाफ जो एक ऑल्टरनेटिव थी कराची के लिए, कोई नामो निशान नहीं है। After a very short break, stay with us on News Eye. वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो हम बात कर रहे थे ये सर इस पूरे सिनारियो के अंदर मुझे बताइए कि अब रेंजर्स जो मजीद और इख्तियारात चाह रही है, जस्टिफाइड है या नहीं? देखिए, इसके दो मुख्तलिफ पहलू हैं देखने के। एक तो जो है वो कोर्ट की ऑब्जर्वेशंस भी ये हैं कि वो हैरान है कि किस किस्म के क्रिमिनल्स जो हैं उनको छोड़ दिया गया है। कोर्ट ऑब्ज़र्व कर रहा है कि सियासी बुनियाद के ऊपर हज़ारों लोगों को रिहा कर दिया गया है। उसका हल भी हमें ढूंढना है। दूसरी तरफ जो है वो पैरेलल पुलिसिंग सिस्टम जो सेटअप करना, मैं तो कानूनदान नहीं हूँ, बट शायद उसकी लीगली भी उसकी जस्टिफिकेशन नहीं बनेगी। लेकिन सिर्फ ये कह देना रेंजर्स को कि रेंजर्स के पास ये इख्तियार नहीं होना चाहिए, काफ़ी नहीं है। जो मसला है उसका भी तो हल ढूंढना है ना। सिंध पुलिस, सिंध हुकूमत को सिर्फ ये जवाब नहीं देना है कि हम ये इख्तियार नहीं दे सकते और उसकी कानूनी पेचीदगियाँ हैं। सिंध हुकूमत को जो असल आवाम को जो जवाब देना है, कोर्ट को तो जो देंगे ही देंगे, आवाम को जो जवाब देना है कि वो पुलिस का निज़ाम क्यों नहीं काम कर रहा, सियासी बुनियाद के ऊपर लोगों को क्यों रिहा किया जा रहा है, बशमूल कातिलों को। अब एपेक्स कमेटी की मौजूदगी में जिधर वैसी ये सारी फोर्सेस साथ बैठती हैं, अब चीफ जस्टिस कह रहे हैं तमाम स्टेक होल्डर्स साथ बैठे और ये हल करें इसे। इज इट पॉसिबल? ये They don't seem to be looking eye to eye anyway in the last 3 years. इस लेवल पे ये बयानात मेरे ख्याल में शायद उनको ज़्यादा समझ होगी, मैं तो नहीं इस बात को समझ पाया। लेकिन ये मैं ज़रूर जानता हूँ कि जुडिशरी अगर चाहे तो मेरे ख्याल में केसेस डिसाइड हो सकते हैं। इतना लंबा प्रोसेस होता है। वो फैसला देना ही नहीं चाह रहे ना, इसमें किस तरह फैसला देने? आप एक पैरेलल सिस्टम लगा, आप बड़ा आसान है फैसला देना सर कि रेंजर्स पैरेलल पुलिस सिस्टम लगा लें, इन एड आई थी और अपना सिस्टम लगा लें। जहाँ आपने फैसले देने होते हैं ना, वहाँ पे आप बड़े अजीबोगरीब किस्म के फैसले भी देते हैं। आपकी मर्जी होती है ना, मंशा होती है, आप फैसले दे देते हैं। जहाँ पे नहीं देने उसको आप इतना डिले कर दीजिए कि वो फैसला आते आते वो सारा कुछ खत्म हो जाए। सो बिफोर आई मूव ऑन टू ढामरा साहब, एक बात क्विकली इस्टेब्लिश, आप कहते हैं कि इनको इंक्वायरी करनी चाहिए, रियासत की जिम्मेदारी है। क्या प्रोविंशियल गवर्नमेंट की भी कोई जिम्मेदारी है सिंध में इस हवाले से? जी बिल्कुल बनती है, लेकिन जो इल्ज़ामात लगाए गए ना, जिन इल्ज़ामात की हम बात कर रहे हैं, रॉ की सपोर्ट, फंडिंग बाहर से आ रही, लोगों को ट्रेनिंग पे भेजा जा रहा, ये तो टेररिज्म की और आपकी इंटरनेशनल रिलेशन के ज़ुमरे में आते हैं। ये वफाक की जिम्मेदारी है। फंडिंग पे तो महर ऑलरेडी आपने टेकअप किया हुआ है, जो जिस पे आप ये कहेंगे मनी लॉन्ड्रिंग का मामला जहाँ, तो उस पर तो फेडरल गवर्नमेंट ने उसका टेकअप किया हुआ है। अब आ गया रॉ का मामला। रॉ की इन्वॉल्वमेंट के लिए अगर फर्ज कीजिए, मैं ये नहीं कह मेरी इसमें कोई
مرضی و منشا شامل نہیں ہوگی میرے خیال میں، اور میری تجویز بھی شاید شامل نہ ہو، لیکن میرے خیال میں جو شخص الزام لگا رہا ہے، اگر آپ ٹی وی پہ آ کے یہ کہہ دینا کہ جی ان کے را کے ساتھ بڑے مراسم ہیں اور یہ را کے ساتھ را سے پیسہ لیتے رہے، ان کے مرضی کے مطابق کام کرتے ہیں، تھوڑا سا کوئی ایک آدھ کاغذ کا پرزہ یہ دے دیتے تو میرے خیال میں پھر آپ کے پاس کوئی راستہ نہ بچتا کہ آپ اس پہ جے کاغذ کا ٹکڑا آپ اپنی لا انفورسنگ ایجنسی سے پوچھیں، آج جا کے گھر شام کو انٹرنیٹ کے اوپر میرا کل کا شو دیکھ لیجیے گا، لا انفورسنگ ایجنسیز نے جو دستاویزات ہم صحافیوں کو دے دیے، ہم نے آن ایئر کر دی ہیں، that itself will establish enough ground to start an investigation. چیف آف آرمی سٹاف کا مجھے یاد ہے بیان، میرے خیال میں پہلی دفعہ ہسٹری میں یہ ہوگا کہ کراچی میں بیٹھ کے انہوں نے یہ بیان دیا تھا کہ کراچی میں را کی انوالومنٹ موجود ہے. تو اب دیکھیں دو بڑی ایجنسیز ہیں آپ کی، ملٹری انٹیلیجنس اور ISI، دونوں کو اس پہ پروب ان کر لینا چاہیے تھا. اگر جو الزام جو ہے اگر وہ پرسوں لگا ہوتا نا تو پھر میں مان جاتا کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ تو ابھی پروف ڈھونڈ رہی ہے. یہ اتنی تواتر سے لگ رہا ہے کہ ابھی تک وفاقی حکومت دو میں سے ایک بات دو ٹوک عوام کو بتانے کی پوزیشن میں ہونا چاہیے تھا، یا یہ غلط الزامات ہیں، MQM کا کوئی را سے تعلق نہیں ہے، ان کے لوگ باہر سے ٹرین ہو کے نہیں آتے اور ہم نے مسترد کر دیے الزامات، یا یہ بولتے کہ یہ الزامات کے اندر صداقت ہے اور ان کے اندر صداقت موجود ہے، اس لیے ہم پروسیکیوشن کرنے جا رہے ہیں، اب MQM کے خلاف ایکشن لیں گے. MQM کے لوگ پکڑے گئے تھے، اب ان کا MQM کے ساتھ تعلق ہے، کوئی ڈینائل آیا تھا MQM کی طرف سے، لوگ پکڑے گئے تھے اور اس کی انویسٹیگیشن میں یہ بات اسٹیبلش ہوئی تھی کہ انہیں ٹریننگ جو دی گئی ہے وہ انڈیا میں را نے دی گئی. یہ تو اسٹیبلش فیکٹ ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن وہ MQM کی اگر یہ آن ریکارڈ ہے تو پھر ایکشن کیوں نہیں لیتی فیڈرل گورنمنٹ؟ اب ایک شخص وہاں بیٹھا ہوا اس کے خلاف ایکشن کیا I don't even need to ask you a question. آپ خود اپنے آپ کو کانٹرڈکٹ کر رہے ہیں، سب کچھ اسٹیبلشڈ ہے مگر انکوائری نہیں کریں گے. سر انکوائری ہو رہی ہے، آپ کون کر رہے ہیں؟ سر کریں کدھر FIA نے انکوائری شروع کی ہے، مجھے آپ بتا دیجئے ایز اے سینئر پرسن آف PMLN، میرے لیے خبر ہے، میں چلوا دیتی ہوں. میں وہ یہ کر رہا ہوں کہ جب آدمی لوگ پکڑے گئے تھے جن کا ڈینائل آیا تھا، جن کو MQM نے ماننے سے انکار کر دیا کہ ان کا ہمارے سے کوئی تعلق ہے، ان لوگوں کی سٹیٹمنٹس موجود ہیں جو میں نے آفیشیل انکوائری ہو رہی ہے سر، ہو رہی ہے ان لوگوں کی انکوائری، وہ تو JIT آپ کی بنی ہوئی ہے نا وہاں پہ. علی رضا عابدی صاحب مجھے بتائیے کہ کل کو آپ کے لیے ٹینشن تھی تحریک انصاف، معذرت کے ساتھ سر آپ کی تو پٹائی بھی کرا دی قائد تحریک نے کیونکہ یہ لوگ ووٹ نکال گئے ہزاروں کے اندر، تو اب جو مصطفیٰ کمال آئے ہیں آپ کے لیے اصل مخالف کہہ لیجئے، اصل کمپٹیشن ابھی آپ کس کو دیکھ رہے ہیں، PTI اسٹل اور مصطفیٰ کمال؟ دیکھیں ابھی اسد بھائی کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. اس میں پہلے جماعت اسلامی تھی، اس سے پہلے پھر بیچ میں آفاق احمد آیا تھا، حقیقی آئی تھی، انہوں نے بھی منہ کی کھائی، جماعت نے بھی منہ کی کھائی، PTI نے بھی منہ کی کھائی، تو یہ جو ابھی 3 اسٹوجز آئے ہیں یہ بھی اپنی منہ کی کھائیں. دیکھیے گا کہ کراچی جو ہے، اب آپ یہ دیکھیں مہر، یہ جو پریسنگ سبجیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ جی الیکشنز ہو گئے 5 تاریخ کو. PTI ابھی تک 2013 میں پھنسی ہوئی ہے کہ جی انہوں نے 8 لاکھ ووٹ لے لیے، لیکن جو دسمبر میں الیکشنز ہوئے اس میں تو ان کے کتنے ووٹس نکلے اور پھر 13-1 کا ریشیو رہا ہمارا، ان کا 2013 میں 3-1 کا ریشیو تھا. 3-1 to 13-1 سر ایک بہت بڑی جمپ ہے، بہت بڑا فرق پڑا ہے، یہ ان کو اب ریئلائز کر لینا چاہیے. مہر آپ یہ سب سے بڑی بات دیکھیے کہ باغ جنا کو لاکھوں لوگوں سے بھر دیں گے، آج یہ قائم خانی اور کمال صاحب نے کہا ہے. مجھے بتائیے کہ ابھی تک میئر کیوں نہیں بن سکا کراچی کا؟ اس کے لیے 3-1 تھا، 4-1 ہوا ہے لوکل باڈی الیکشن میں. کیری آن. نہیں چلے وہ آپ اس کا حساب نکال لیجئے گا، آپ کو پتا چل جائے گا کتنے آپ کے ووٹس تھے کتنے ہمارے ووٹس تھے. اچھا اس کو قطع نظر اس کے کہ مجھے یہ بتائیے کہ سب لوگ مل کے یہ کیوں نہیں آواز اٹھاتے کہ کراچی نے ایک پارٹی کو مینڈیٹ دیا ہے، اس کا میئر الیکٹ ہونا ہے، اس کی کاؤنسلز بننی ہے، ٹاؤنز بننے ہیں، اس پہ کیوں نہیں کوئی بات کر رہا؟ نہ کہ کسی اور کو کہ جی وہ گورنر صاحب بھی شروع ہو گئے، میئر بن کے چلنا شروع ہو گئے اور پھر باقی دفعہ ڈپارٹمنٹس بھی آگے پیچھے شروع ہو گئے. تو ہم نے تو یہ سوچا ہے، ہم نے اس لیے کلینلینس کیمپین شروع کی ہے کہ جس دن تک اس کا میئر کا الیکشن نہیں ہو جاتا، الیکٹ نہیں ہو جاتا، اس وقت تک ہم اپنے علاقوں میں، کیونکہ لوگوں نے ہم کو ووٹ دیا ہے، چلیں سر دیر آئے درست آئے، مگر آپ کو بھی صفائی تب یاد آئی، وہ تب آنا شروع ہوئی کہ جب آپ کو جی یہ تو کراچی میں بچہ ہے اس کا نام جہانگیر ہے میرے خیال میں، اس طرف تو جو اس نے منظور کیا عالمگیر محسود سر PTI کا بچہ.
پی ٹی اب ہر چیز آپ پی ٹی آئی میں کھاتے میں ڈال لیں. آئی ایس ایف سندھ کا میں نے کہہ رہا کہ آپ ہر چیز کو آپ اس میں پی ٹی آئی میں ڈال لیں. آپ کراچی چلیں, میں آپ کو عالمگیر سے ملوا دیتا ہوں. میں اسے یہ ڈرتا ہوں یہ حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ کو یہ نہ کہیں وہ. اچھا سر جی, $1 ملین کویسچن کہ اب خرافات کو ٹھکانے کیسے لگائیں گے علی رضا عابدی صاحب, یہ تو سمجھا دیجئے. آپ نے کلیم تو بہت بڑا کر دیا, پہلے لگاتے رہے. ہاں جیسے پہلے لگاتے رہے. یہ میں ایک وقفہ لے لوں سر. پہلے تو پہلے بڑے خطرناک طریقوں سے ٹھکانے لگاتے رہے. بات کر رہی ہیں آپ, ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سو وقت کم ہے ورنہ چودھری نثار صاحب کی کچھ باتیں آپ کو دکھانا چاہ رہے تھے جس سے پتہ لگے کہ یہ حکومت سیاسی مصلحتوں کا شکار ہے, آؤٹ اینڈ آؤٹ. سو آئی ول ناٹ ویسٹ ٹائم آپ سے سوال پوچھتے ہوئے, مگر ڈھامرا صاحب آپ پہلے یہ بتا دیجئے کہ آپ کی مجبوریاں کیا ہیں. آپ صوبائی حکومت میں ہوتے ہوئے یہ ذمہ داری کیوں نہیں لے رہے اتنے بڑے ایلیگیشنز کے بعد کہ آپ بھی کوئی پوزیشننگ لیں, کوئی کردار ادا کریں. آپ تو آؤٹ رائٹ پوزیشن لینے کوئی تیار نہیں ہے. آپ کی قیادت اس ایشو پہ. چلو پہلے تو شکر ہو عمیر کہ آپ کو یاد آ گیا کہ میں اس پروگرام کا حصہ ہوں. میرے خیال میں اگر آپ یہ کرنٹ سچویشن جو ہے موجودہ متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے, تو اس میں ہماری ذمہ داری کہاں بنتی ہے اور کیا بنتی ہے, کیونکہ ایک پارٹی کے اندر سے کچھ لوگ انہی پارٹی کا حصہ. کپتان ہیں آپ سارے آپریشن کے, کہاں بنتی ہے؟ نہیں میں دیکھیں میں کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے بات پوچھنا چاہ رہی ہیں تو میں اس پہ تبصرہ کر رہا ہوں. میں بھی اسی پہ سوال پوچھ رہی ہوں سر. ہاں تو میں آپ کے 4 دفعہ اتحادی رہ چکے پچھلے دور حکومت میں, نکلے اندر آئے, چلیں ول ناٹ کاؤنٹ دیٹ سر. آپ کے اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل ایک پارٹی تھی جن کی سیٹیں تھیں اسمبلی کے اندر, ان سے اتحاد تھا. اگر یہ ڈیلنگز ہو رہی ہیں, قتل و غارت ہو رہی ہے, ایک اور ایجنسی انوالوڈ ہے کراچی کے اندر, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا اس سے کیا کام؟ نہیں آپ سمجھ نہیں رہی میری بات کو. میں نے کہا کہ اگر آپ پولیٹیکل تبصرہ لینا چاہ رہی ہیں میری جو مصطفیٰ کمال صاحب کی جو بغاوت ہے متحدہ قومی موومنٹ سے, اس پہ میں بات کر رہا ہوں. جہاں تک آپ نے جہاں پر اتحادی کی بات کی آپ نے, تو ایک پارٹی تھی جن کی سیٹیں تھیں, ان سے اتحاد تھا. وہ پارٹی خود حکومت سے باہر جاتی تھی اور خود پھر آ جاتی تھی, حکومت کا حصہ بن جاتی تھی. اب جہاں تک را کے حوالے سے بات ہے, ویسے تو کچھ ایسے الزامات ہیں جس کی انویسٹیگیشن وہ ودن دا پارٹی کر سکتی ہیں, مگر جہاں تک را کے حوالے سے بات ہے تو یہ ذمہ داری کس کی بنتی ہے؟ میں کہتا ہوں کہ سینئر رہنما جو وزارت داخلہ کے پوسٹ پہ رہا ہے, اتنے بڑے پوسٹ پہ, اپیرنٹلی اس کو بہت کچھ پتا تھا, اس کو دبئی میں آگاہ بھی کیا گیا. گو کہ وہ الگ بات ہے کہ ذوالفقار مرزا کہتے ہیں کہ وہ کیلے کو بھی سیب کہتے ہیں, عادتاً جھوٹ بولتے ہیں, بٹ مے بی آن اوتھ وہ سچ بول لیں. آپ کوشش تو کریں. نہیں میری بات سنیں, وہ جب یہ پریس کانفرنس آئی ہے وہ سائلنٹ نہیں رہے ہیں. انہوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ پاکستان میں آ کے میں صورتحال کا مقابلہ کروں گا, فیس کروں گا, اس کو آنے دیں. وہ اس کی موجودگی اکیلے کی دکھائی جا رہی ہے پارٹی کے اس ٹائم حکومت کے حوالے سے. وہ آ کے وہ خود بیان دیں گے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پر ادارے بہت بڑے فعال ہیں. میرا وقت کم ہے, جہاں پر مجھے موقع دے نا, میں یہ پھر زیادتی ہو جائے گی میرے سے. آپ بالکل مجھے ٹائم کم دیا ہے, جلدی کریں, نو پرابلم سر. وہ ادارے جو کریڈیبل ادارے ہیں, وفاقی وزیر داخلہ کا موقف آ گیا, وہ جو سو موٹو لیتے ہیں ادارے, ویری آنریبل ادارے جو ہیں, ان کا بھی کردار بنتا ہے. وہ لے لیں ایشو کو سو موٹو کے طور پر لے لیں اور ایک انویسٹیگیشن کا اعلان کروا دیں, کر دیں اس ملک میں. ان کو تو ایسا گھما دیا ہے آپ کے شہر نے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھ کے خود حل تلاش کرو. وہ حل تو بالکل تلاش کریں گے حکومت کے حوالے سے. میں را کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ اگر وفاقی حکومت اس بات پر نہیں آ رئی ہے تو وہ ادارے اس بات کا نوٹس لے سکتے ہیں کہ سو موٹو لے کے عدالتیں اس کا فیصلہ کریں. پیپلز پارٹی کے 5 سال کولیشن پارٹنر رہے ہیں متحدہ والے, سارے وفاقی ادارے ان کے کنٹرول میں تھے. پیپلز پارٹی کو 2 ٹوک موقف اس وقت قوم کے سامنے لینا چاہیے, یا ایم کیو کے اوپر الزامات غلط ہیں یا درست ہیں. اسد بھائی, اگر درست اسد بھائی ایک بات سنیں, جہاں تک اتحادی حکومت کی بات ہے, تو دیکھیں خیبر پختونخوا میں بھی ایک جماعت جو آپ کی اتحادی تھی, آپ نے کرپشن کا الزام لگا کے ان کو نکال دیا, پھر واپس شامل کر دیا اپنی ٹیم میں. اتحادی کے حوالے سے وہ خود ذمہ دار ہیں اپنی پارٹی پالیسی دے نا. ہم کیسے ذمہ دار ہوں گے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کی حکومت بھی اتحادی تھی, اس میں کرپشن میں نکال دیا تھا. سب کے پاس آؤں گی اگر آپ اجازت دیجئے. ڈھامرا صاحب جس آخری سوال, سر یہ نظریات کی جنگ ہے یا ٹرف وار ہے؟ یہ اس کا جواب جو ہے وہ ایجنسیز کے پاس ہے جو فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہیں. اس وقت وفاقی حکومت کو
क्लियर एक पोजीशन लेनी पड़ेगी। पाकिस्तान की चौथी बड़ी असेंबली के अंदर पार्टी है, आप उसके बारे में इतने बड़े बड़े इल्जामात लग रहे हैं, रॉ की फंडेड ऑर्गेनाइजेशन है, उनके ट्रेंड लोग हैं, आप खामोश नहीं रह सकते। इसी तरीके से पीपल्स पार्टी को एक क्लियर मौकफ देना पड़ेगा, या वो दहशतगर्द रॉ ट्रेंड है या वो नहीं है, या साफ कर दें उन्हें, या साफ कर दें, दोनों में से एक। क्योंकि मगर कराची में टर्फ वॉर जारी है अभी, या नजरियात की जंग है राइट नाउ व्हाट्स हैपनिंग? आप उसकी स्टेक होल्डर्स रेंजर्स भी है जी। मेरे ख्याल में नजरियात की जंग नहीं है, पावर की एक कंट्रोल की। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, उसके कौन कंट्रोल करेगा उसकी जंग हो रही है। और हो सकता है जो इल्जामात एक दूसरे के ऊपर लगाए जा रहे हैं वो यकीनन वो समझते हो कि ये हकीकत है ये इल्जामात, लेकिन जंग जो है वो कंट्रोल ऑफ कराची की है। मेरा ख्याल था कि क्योंकि मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि क्योंकि MKM की गिरफ्त कुछ कमज़ोर हो रही थी, तो इसलिए उसको अपनी तरफ राग़िब करने के लिए मुश्ताक कमाल शायद तशरीफ़ लाए। तो मेरे ख्याल में शुरू वाली बात जो थी वो बड़ी इंपॉर्टेंट। सर आप खरी बात हमेशा करते हैं अपनी जमात में होते हुए भी, ये बताइए बड़ी नहीं मैं आपसे सवाल, ये दिस इज अ वेरी फाइन लाइन बिटवीन मुनाफकत एंड सियासत। अभी जो आपकी जमात कर रही है वो क्या कर रही है? यार वली ने कहा था, मुझे याद है, फिर मैंने उनसे पूछा भी था। हाँ। अब क्या आपका इरादा इस बारे में? असफंदियार वली ने क्या? ये उन्होंने ये डायलॉग बोला था 2008 में मुझे याद है। तो इसमें मैं आपकी छोटी सी गुजारिश कर दूं, अगर इन्वॉल्व है रॉ, तो ये याद रखें कि किसी सूरत भी ये मामले से गवर्नमेंट चाहे भी कि सियासी मसरत का शिकार हो जाए तो नहीं होगी। इनको ये करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को भी करना पड़ेगा, आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज को भी इसको क्लियर आउट करना पड़ेगा, वरना मेरे ख्याल में इससे बड़ा क्रिमिनल एक्ट कोई नहीं हो सकता। ओके एंड आखिरी सवाल अली रजा आब्दी साहब, अल्लाह ना करे, अल्लाह सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए आपके कायद को, मगर वी ऑल हैव टू गो सर, आपने भी जाना है, मैंने भी जाना है खात्मे बदहन कल को, इफ ही डज गो सर, कौन कंट्रोल करेगा पार्टी को? वो मेरे ख्याल में उन्होंने बड़ा क्लियरली एक निजी टीवी पे प्रोग्राम आया था, उस पे उन्होंने बता दिया था कि who will be, किसने? how will the next, अल्ताफ भाई ने बता दिया था? अल्ताफ भाई ने बहुत क्लियरली, मैंने नहीं सुना सर, कौन था, कौन संभालेगा? उन्होंने सीधा बताया था कि जी जैसे मौदूदी साहब गए थे तो उसके बाद भी हुई थी, भुट्टो साहब गए थे उसके बाद भी कोई आ गया था, इसी तरह मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में भी। सर ये क्या रॉकेट साइंस है? ऑफ कोर्स द वर्ल्ड विल मूव ऑन। साहब के बाद जो था आपका कायद कौन होगा अगला सर? नहीं देखिए जी, हायरार्की होगी, हायरार्की के तहत डिसीजन लिया जाएगा। सुप्रीम काउंसिल बनी है, सुप्रीम काउंसिल के नीचे राब्ता कमेटी है, तो ये बाकायदा एक ट्रेंड उसके तरीके से होगा। मैं ये जो असद उमर साहब बात कर रहे हैं, इनको तो अभी दानियाल अजीज साहब ने बहुत जोर जोर से बोला था कि जी यहूदी पैसे देते हैं इनको, और फिर अमेरिका से इनका भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बिल्कुल इन्वेस्टिगेशन करें ना, इन्वेस्टिगेशन करें, अगर यहूदियों ने पैसे दिए तो बैन कर दे पीटीआई को। खत्म हो गया। अच्छा मेरा क्यों नहीं कर रही है? मेरा वक्त खत्म हो गया, बिकॉज सर आप बिकॉज असद साहब इनकी गोद में बैठता है, इनके घर में बैठता है नवाज शरीफ, तो वो भी तो आके बात करे ना उसके बारे में। किसकी गोद में बैठता है? इतना बड़ा रॉ का एजेंट इनके घर पीएम साहब के घर पे आके बैठ जाता है, तो फिर देखें कौन सा रॉ का एजेंट नवाज शरीफ साहब के घर पे बैठता है? मोदी। और कौन बैठता है? वो नरेंद्र मोदी। अच्छा सुनिए, सॉरी सर वक्त खत्म हो गया, बिकॉज यूर अ कराचीआइट, क्विक क्वेश्चन, आप मुहाजिर मेंटालिटी भी समझते हैं सर, पोस्ट केओस होगा या होगा? And where will the Muhajir community go to? I mean, where will they head? आपकी नजर में one line. Simply महाजिर कम्युनिटी उसकी तरफ देखेगी जो उसके ख्याल में कराची के इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, आज के लिए इजाजत दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।